बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसे नबी के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्होंने शेरों के साथ जिंदगी गुजारी थी, और जब उन्हें आग में डाला गया तो आग ने उन्हें मामूली सा भी नुकसान नहीं पहुंचाया। ये बरगजीदा नबी हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम थे। प्यारे दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आप इस तरह की मजीद इस्लामी वाक़ियात पर मबनी वीडियो से मुस्तफीद हो सकें। हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के भेजे हुए नबी थे। मिलाद से 2500 साल पहले 5वीं करन में बैतुल मुक़द्दस के शहर में पैदा हुए। हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम अशराफजादों में से थे। दानियाल का मतलब है खुदावन मेरा काजी है। प्यारे दोस्तों, जब हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो उस जमाने में मुल्क में अजीब हालात पेश आते हैं। एक रवायत के मुताबिक उस जमाने में मिस्र के बादशाह ने यहूदा के बादशाह के साथ जंग का ऐलान किया था, और चूंकि हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम अशराफजादों में से थे और उनकी जान को खतरा लाहक था, जिसकी वजह से उनके वालिदैन उन्हें जंगल में छोड़ आते हैं। हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम जो उस वक्त नौमौलूद थे, शेरों से भरे जंगल में अल्लाह ताला की पनाह में छोड़ दिए जाते हैं। शेर बहुत जल्द ही हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम की मौजूदगी का एहसास कर लेते हैं और उनके इतराफ में जमा हो जाते हैं, लेकिन ये शेर उस नौमौलूद को नुकसान पहुंचाने के बजाय उसकी हिफाजत करते हैं। हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम शेरों के साथ उस जंगल में कितना अरसा रहे किसी को मालूम नहीं है, लेकिन एक मुद्दत के बाद एक चौपान को हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम मिलते हैं और वो अपनी औलाद की तरह हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम की परवरिश करता है। हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम ने 14 साल तक बैतुल मुक़द्दस में जिंदगी गुजारी, यहाँ तक कि बाबिल का बादशाह बख्तुन नसर बैतुल मुक़द्दस पर हमला करता है और शहर को आग लगा देता है और जवानों को कैदी बनाकर बाबिल ले जाता है। हजरत दानियाल भी उन जवानों के हमरा होते हैं कि जिन्हें कैदी बनाकर बाबिल ले जाया जाता है। बाबिल के लोगों ने इन जवानों को तकलीफ देना शुरू कर दी। इन जवानों में से 4 जवानों को बख्तुन नसर ने आजाद कराकर अपने साथ महल ले जाता है। हजरत दानियाल भी इन 4 जवानों में शामिल होते हैं। बख्तुन नसर अपने वजीर से कहता है कि इन जवानों को अपने पास रखो और इनका ख्याल रखो और इन्हें जरूरी तरबियत दो ताकि मुस्तकबिल में इन्हें महल में काम पर रखा जा सके, और वजीर को हुक्म देता है कि इन 4 जवानों को मेरे ही खाने में से खिलाओ और इन्हें मेरी मखसूस शराब देना पीने के लिए। वजीर बादशाह के हुक्म की तामील करते हुए इन 4 जवानों को अपने साथ लेकर जाता है और ज़ाती तौर पर खुद इन जवानों के काम की निगरानी करता है। लेकिन हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम और दूसरे जवान हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत की पैरवी करते थे और इन चीज़ों से परहेज करते थे जो उनके मजहब में जायज़ नहीं थी। इसी दौरान अल्लाह तबारक व तआला हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम को ख्वाबों की ताबीर का इल्म अता करते हैं। 3 साल बाद इन जवानों को बादशाह के दरबार में हाजिर किया जाता है। बादशाह इन जवानों से मुख्तलिफ काम करवाता है और ये जवान सालों बख्तुन नसर के दरबार में खिदमत करते हैं। प्यारे दोस्तों, बख्तुन नसर हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम को अपना वजीर मुकर्रर कर देता है और इस दौरान अल्लाह ताला हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम को पैगंबरी मबूस करते हैं। बाबिल के लोग हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम की जासूसी करते हैं और बख्त नसर से जाकर कहते हैं, ए बादशाह, तूने इस शख्स को खुद का वजीर बनाया है, लेकिन वो पैगंबर की तरह अमाल करता है। इसके अलावा वो शराब जो आप पीते हैं वो हरगिज नहीं पीता। बख्त नसर इस बात को सुनने के बाद शराब लाने का हुक्म देता है और हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम को पीने का कहता है, लेकिन हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम शराब पीने से इनकार कर देते हैं। उस दिन के बाद बादशाह हुक्म देता है कि हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम को जंगले में डाल दिया जाए जो शेरों से भरा हुआ था, लेकिन जब उन्हें जंगले में डाला गया
تو شیر انہیں نقصان پہنچانے کی بجائے ان کے قریب آ گئے اور ان کے پاؤں چاٹنے لگے۔ حضرت دانیال علیہ السلام ایک مدت تک شیروں کے ساتھ جنگلے میں رہے۔ اس دوران وہ ایک انگوٹھی بناتے ہیں کہ جس کے بیچ میں خود کی تصویر اور دونوں جانب شیروں کی تصویر بناتے ہیں۔ کچھ عرصے بعد بابل کا بادشاہ بخت نصر ایک عجیب و غریب خواب دیکھتا ہے کہ جس کی وجہ سے وہ پریشان ہو جاتا ہے اور سب سے پوچھتا ہے کہ اس کے خواب کی تعبیر کیا ہے، لیکن پھر بخت نصر کو بھی یاد نہیں رہتا کہ اس نے خواب میں کیا دیکھا تھا۔ اس وجہ سے کوئی بھی ان کے خواب کی تعبیر نہیں کر سکتا تھا۔ اس پر بخت نصر کہتا ہے کہ دانیال کو جنگلے سے نکالا جائے، اور حضرت دانیال علیہ السلام سے کہتا ہے کہ تم بتا سکتے ہو کہ میرے خواب کی تعبیر کیا ہے۔ اس پر حضرت دانیال علیہ السلام بخت نصر سے کہتے ہیں کہ تم نے خواب میں ایک مجسمہ دیکھا ہے اور ایک بڑا پتھر اس سے ٹکراتا ہے اور وہ مجسمہ ٹوٹ جاتا ہے، یعنی بخت نصر کی بادشاہی کس طرح ختم ہوگی اور بت بھی نابود ہو جائیں گے۔ بخت نصر خواب کی تعبیر بتانے پر حضرت دانیال علیہ السلام کو واپس محل میں بلا لیتے ہیں، لیکن بابل کے لوگ حضرت دانیال علیہ السلام کا پیچھا نہیں چھوڑتے اور حضرت دانیال علیہ السلام سے نجات پانے کے لیے ہر برے طریقے کو آزمایا۔ ایک بار پھر بخت نصر کو راضی کر لیا اور بادشاہ کے حکم کے مطابق ایک بہت بڑا مجسمہ بنایا گیا، اور بادشاہ حضرت دانیال علیہ السلام کو حکم دیتا ہے کہ اس بت کو سجدہ کرو اور اس کی پرستش کرو، اور ان سے کہتے ہیں کہ اگر انہوں نے اس کام کو انجام نہ دیا تو انہیں جلتی ہوئی بھٹی میں پھینک دیا جائے گا۔ حضرت دانیال علیہ السلام جواب دیتے ہیں کہ ہم صرف خدا کی بندگی کرتے ہیں اور خدا ہمیں اس آگ سے جس میں تم ڈالو گے بچا لے گا۔ بادشاہ اس بات کو سننے کے بعد بہت غضبناک ہو جاتا ہے اور حکم دیتا ہے کہ آگ کی بہت بڑی بھٹی بنائی جائے، اور اس کے بعد حضرت دانیال علیہ السلام کو ان کے 3 ساتھیوں سمیت اس آگ میں ڈال دیتے ہیں۔ اس دوران بخت نصر دیکھتا ہے کہ آگ میں 4 لوگوں کے بجائے 5 لوگ ہیں، اور 5واں شخص ظاہری شکل صورت سے ان 4 سے مختلف ہے۔ کچھ لمحے گزرنے کے بعد بھی جب آگ حضرت دانیال علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کو کچھ نہ بگاڑ سکی تو بادشاہ اپنے سپاہیوں کو حکم دیتا ہے کہ ان لوگوں کو آگ سے باہر نکالا جائے۔ حضرت دانیال علیہ السلام اور ان کے 3 ساتھی اس طرح آگ سے باہر آتے ہیں جیسے وہ آگ میں تھے ہی نہیں۔ بخت نصر ان سے پوچھتا ہے، میں نے تم 4 لوگوں کو آگ میں ڈالا تھا، لیکن آگ میں 5 لوگ موجود تھے، وہ 5واں شخص کون تھا؟ حضرت دانیال علیہ السلام کہتے ہیں کہ وہ 5واں شخص فرشتہ تھا۔ بخت نصر یہ سب دیکھنے کے بعد اعلان کرتا ہے کہ کسی کو بھی حضرت دانیال علیہ السلام کے بارے میں برا کہنے کا حق نہیں ہے، اور حضرت دانیال علیہ السلام آخری عمر تک ان کے ساتھ رہیں گے۔ اس واقعے کو سالوں گزر جاتے ہیں اور بخت نصر دنیا سے چلا جاتا ہے، اور جب حضرت دانیال علیہ السلام کے وفات کا زمانہ قریب آیا تو اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا کہ اپنے فرزند کو اپنا خلیفہ بنا دو۔ چنانچہ انہوں نے تعمیل ارشاد باری تعالیٰ کر دی۔ اس کے بعد حضرت دانیال علیہ السلام کا بھی انتقال ہو گیا۔ پیارے دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔